खबर है पाकिस्तान कप जिसका इफ्तिताही मैच आज हो रहा है गवादर स्टेडियम में। पहला मैच खेला जा रहा है गवादर डॉल्फिन्स और शोबिस स्टार्स के दरमियान। शोबिस शार्क्स जो है मद्दे मुकाबिल हैं। अभी तक जो अपडेट्स आ रही है मैच के हवाले से वो आपके साथ बताते चलें कि ये एक प्रोमोशनल कप है सबसे पहले तो, और ये जो एक ओवरऑल खूबसूरत एम्बियंस है इस स्टेडियम का उससे जो है वो मुतारिफ कराने के लिए लोगों में इसका आगाज किया गया है। तो आज का जो मैच का टॉस जीता था वो गवादर डॉल्फिन्स ने जीता था एंड दे इलेक्टेड टू फील्ड फर्स्ट। और अब देखना यह है कि पहले बैट करके शोबिस शार्क जो है वो क्या गोल खिलाते हैं, और थोड़ी सी चिट चैट भी होती रही, उस हवाले से भी आपको बताते रहेंगे कि ग्राउंड में क्या एक्टिविटीज रही। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं सुहेब अलवी साहब, सीनियर क्रिकेट एनालिस्ट, और आज के मैच के हवाले से ना सिर्फ रहनुमाई करेंगे बल्कि थोड़ा फन भी इनके साथ रहेगा, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे ये नुमाइशी टूर्नामेंट किया जा रहा है ताकि ये जो स्टेडियम है इसको इनलाइटन किया जा सके, लोगों की तवज्जो यहाँ पर दिलाई जा सके कि ये कितना खूबसूरत स्टेडियम है। और अभी तमाम तर काम तो नहीं मुकम्मल हुआ है, लेकिन ओवरऑल जब आप इस स्टेडियम को देखते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। सुहेब, यकीनी तौर पर सबके लिए बहुत ही काइंड ऑफ प्राइड मोमेंट है हमें, और इस तरह या फिर आइलैंड्स में देखते हैं, वेस्ट इंडीज में आपको नजर, श्रीलंका में शायद आपको इस तरह का एम्बियंस नजर आता है। कंसिडरिंग दैट मेकिंग दैट स्टेडियम इन पाकिस्तान अगेंस्ट ऑल द ऑड्स, बलूचिस्तान की जगह है, बहुत अच्छी सी फीलिंग आ रही है। हाउ डू यू फील अबाउट? बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है, बिकॉज देखें एक तो ये है कि बलूचिस्तान हमेशा निगलेक्टेड रहा है। हाँ। और कोई हमारी इतनी 70 साल के ऊपर से क्रिकेट हो रही है लेकिन बलूचिस्तान से कोई प्लेयर्स नहीं आए। तो सबसे अच्छी बात यह है कि इतना खूबसूरत स्टेडियम और क्रिकेट का एक तरह से लॉन्चिंग हो रही है बलूचिस्तान में प्रॉपर। पहले क्वेटा में था अयूब स्टेडियम और वहां पे वनडे इंटरनेशनल्स भी हो चुके हैं, हाँ। लेकिन वो बात नहीं थी क्योंकि वो छोटा सा एक मेन सिटी में। यहाँ पे अब बलूचिस्तान में आप सही मानों में ये जब तस्वीर देखी तो आईसीसी ने ट्वीट किया कि अगर दुनिया में कोई ऐसा स्टेडियम हो तो बताओ, जबकि अभी आपने खुद बोला केप टाउन जहाँ टेबल माउंटेन का बैकड्रॉप है, फिर उसके वेस्ट इंडीज के जहाँ पहाड़ आपको बहुत दिखते हैं एंड बहुत इनक्लोज जगह है। और सबसे एक्सक्यूज मी, न्यूजीलैंड में क्वींसटाउन का जो ग्राउंड है यहाँ पे बाकायदा यू कैन सी द एयरप्लेन्स लैंडिंग। बहुत मजेदार स्टेडियम है ऑल ओवर द वर्ल्ड और बहुत खूबसूरत। लेकिन ग्वादर की जो ये खूबसूरती है, जो व्हाइट रॉक है, और आई डोंट नो सादी आप वहां जा चुकी है नहीं जा चुकी, मैं बहुत पहले गया था और इट इज अनबिलीवेबल जो वहां की रॉ ब्यूटी है। तो मजा ये आ रहा है कि एक तो बलूचिस्तान को इंटरनेशनली लॉन्च हुआ है। पहले अयूब स्टेडियम क्वेटा में ओडीआई होता था, पता भी नहीं चलता था, कोई नोट भी नहीं करता था, जस्ट अ टेरेस्ड स्टेडियम। लेकिन ये जो स्टेडियम है इसने तो दुनिया की आंखें खोल दी है। बल्कि इंडिया के अखबार में पढ़ रहा था, हिंदुस्तान टाइम्स ने इसके ऊपर एक फोटो फीचर किया कि वाकई ऐसा ग्राउंड हमने नहीं देखा है। तो हमारे अक्रॉस द बॉर्डर जो इंडियंस हैं वो तक इस ग्राउंड की इतनी तारीफ कर रहे हैं। राइट, अच्छा, चूंकि बलूचिस्तान इज माय मदर टाउन सो आई हैव विजिटेड अ लॉट ऑफ बलूचिस्तान और आई एम अ बिग फैन ऑफ बलूचिस्तान की जो रॉ हालत है मुझे बहुत पसंद है। सो मेरी एक काइंड ऑफ इमोशनल अटैचमेंट भी है इसके साथ। बट द थिंग इज कि बलूचिस्तान में एक हमने गवादर में स्टेडियम बना दिया, अब उसको हम जाहिर है जब आप किसी जगह पर रोशनी डालते हैं, लोगों की नजरें वहां पड़ती हैं, वो लाइमलाइट में चीज आती है तो फिर वो इंप्रूव होती है, वो डेवलप होती है। क्या एक्सपेक्टेशंस है आपकी, कंसिडरिंग कि अभी यहाँ पर जो ग्रास है वो बड़ा जबरदस्त नजर आता है, पिच बड़ी अच्छी प्यारी बनी हुई है, थोड़ी सिटिंग अरेंजमेंट उतनी नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली जब मैचेस होंगे तो इसको भी इंक्रीज किया जा सकता है, लाइट्स आ जाएंगी, फ्लड लाइट्स, तो इसका एम्बियंस और ज्यादा थोड़ा वास्ट हो जाएगा, ज्यादा प्यारा लगेगा। बट डू यू थिंक कि निगलेक्ट नहीं होना चाहिए? अब एक चीज जब इनिशिएट कर ही दी है तो इसको अब और बेहतरी की तरफ जाना चाहिए। You've made a very good point, because पाकिस्तान में ये प्रॉब्लम रही है कि हम शुरुआत बड़ी अच्छी करते हैं, आइडियाज बड़े अच्छे आ जाते हैं, लेकिन मेंटेनेंस में मारे जाते हैं। लेकिन देखिए मुझे इसमें उम्मीद है, पहले तो मैं स्टेडियम पे आ जाऊं, आई जस्ट होप कि इसको ये कंक्रीट स्ट्रक्चर्स ना दें। देखें एक दो मैंने इसके वो मॉकअप्स देखे थे जो लोगों ने बनाए कि इसमें पूरा सर्कुलर स्टैंड्स दे के उसके ऊपर छत डालिए। नो, देखें एक तो ये है कि आप इसको 20 से 25,000 रुपए कैपेसिटी का आप 25,000 लोगों की कैपेसिटी, हाँ, 25,000 लोग, ज्यादा ना बड़ा बना, और इसमें ओपन स्पेसेस छोड़ें। जैसे कि न्यूजीलैंड में आप ग्राउंड्स देखते हैं क्योंकि उनकी पॉपुलेशन कम है। तो यहाँ पे भी बलूचिस्तान में भी जो लोकल्स हैं वो इतने नहीं आएंगे। दूसरे वहां चाइनीज पॉपुलेशन बहुत है, उनको क्रिकेट से नहीं पता। तो जब भी यहाँ पे कोई प्रॉपर मैच होगा, कराची से लोग आएंगे, कुछ सिंध से आएंगे, कुछ लाहौर से आएंगे, 20-25 ज्यादा कभी यहाँ कैपेसिटी नहीं जाएगी।
تو اس کو کھلا رکھیں, اس کو گراسی بینکس بنائیں اور نولز بنائیں, اسٹیڈیم اچھا بنائیں, لیکن اسٹیڈیم شوڈ بلینڈ ان ود دا لوکل آرکیٹیکچر. دیکھیں آپ یہاں پہ ویسا اسٹیڈیم ڈریسنگ روم نہ بنا دیں جیسے آپ نے نیشنل اسٹیڈیم میں بنایا ہے, گدافی اسٹیڈیم میں, نہیں, اس کو کلب ہاؤس ٹریٹمنٹ دیں, اس کو یہاں پہ ذرا سا وائٹ راک والی فیلنگ دیں. تو یہاں پہ آپ کو پراپر آرکیٹیکٹس امپلوائے کرنے پڑیں گے جو کہ ایمبینس میں بلیو کرتے ہیں. Right. You use that word ambience, it's very perfect word for this, کہ آپ کو یہاں کا یہ جو اسٹیڈیم ہے نا, it should not stand out from the surroundings, it should blend in, it should represent. Right. تو یہی میں کہنا چاہوں گا کہ اسٹیڈیم میں زیادہ آپ کانکریٹ سٹرکچرز نہ لائیں, آپ سینڈی بینکس بنا دیں, آپ یہاں پہ امبریلاز والے لوگ بیٹھے ہوئے ہوں, کارپیٹ ڈال کے بیٹھے ہوئے ہوں, اینڈ وہ زیادہ خوبصورت لگے گا. رائٹ. اچھا ایک اور بھی بہت اہم چیز ہے, کوئی بھی جیسے آپ خود بھی بتا رہے ہیں کہ لوکلز اتنے ہیں نہیں ہیں کہ جو آئیں گے میچز دیکھنے کے لیے, بیکاز آبادی تو اتنی نہیں ہے. جو اب اوور آل ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح حکومت یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں گھر بھی بن رہے ہیں اور ریئل اسٹیٹ کا کام بھی یہاں پر جاری, تو ایونچولی ان مے بی 5 years or 10 years ہم دیکھیں گے یہاں پر آبادی آنا شروع ہو جائے گی. انٹل دین ڈونٹ یو فیل کہ اس چیز کو بھی خیال میں لانا چاہیے کہ ٹو میک اٹ مور آف لائک اے ٹورسٹ اسپورٹ. وین آئی سے دیٹ آئی مین اٹ بیکاز لوگ آئیں گے, وہ 2 گھنٹے کا 4 گھنٹے کا 6 گھنٹے کا میچ دیں. کوئی کراچی سے آ رہا ہے, کوئی نیئر بائی گوادر کے پاس ہب ہے اور رائٹ لیفٹ اور بہت سارے جو ٹاؤنز ہیں جہاں سے چھوٹے چھوٹے لوگ آ رہے ہیں, دے کین بائی دا ہول ڈے اینڈ کم ہیئر, وزٹ دا ادر پلیسز, مے بی گو ٹو دا سی, مے بی ڈو سم ایڈونچر, کم ہیئر, واچ اے میچ اینڈ دین گو بیک ہوم. سو ڈونٹ یو فیل کہ ایک پراپر پلاننگ کی ضرورت ہے, ناٹ جسٹ دا میچ بٹ دیر آر ادر تھنگس ٹو لک انٹو. ایبسولوٹلی. اور آئی تھنک اس میں پی سی بی اور بلوچستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کو بہت رول پلے کرنا چاہیے. لیٹلی ان دا لاسٹ 6 months میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت اچھا کام ہوا ہے بلوچستان کو پروموٹ کرنے میں. ان کے خوزدار میں جیسے وہ ایک لیکس ہیں یا واٹر فالز ہیں, وہاں تک اب یہ باقاعدہ پیکجز بیچے جا رہے ہیں. اور ساری دنیا میں یہی ہوتا ہے. جیسے برٹشرز ہیں, اگر آپ یہاں پہ انگلینڈ کا کوئی میچ کرا دیتے ہیں تو یقین مانے لوگ 1 ہفتے کا ٹرپ لے کر آئیں گے. اور وہ لوگ کیا ہوتا ہے, ان کی جو بامی آمی ہے وہ پوری فالو کرتی ہے انگلینڈ ٹیم کو. وہ ڈیورنگ دا ڈے میچ دیکھتی ہے, پھر شام کو وہ جاتی ہے اور بیچز پہ جائے گی. جو ریسٹ ڈے ہوگا جہاں پہ میچ نہیں ہوگا, وہاں پہ دے ول ٹیک ان دا لوکل کلچر اور اس کے سراؤنڈنگز میں گھومے پھریں گے. تو یہ بہت اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا کہ اس میں کرکٹ ٹورزم جس کو آپ کہتے ہیں, کرکٹ ٹورزم کریں. اور یہاں پہ اور بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے اسپورٹس کے حوالے سے. رائٹ. اچھا ایک اور بھی چیز ہے, ناؤ دس از ون تھنگ گوادر. آپ نے دیکھا ہے ہمارے اپر ایریاز میں کتنی خوبصورت جگہ ہیں, اور وہاں پر بھی جب آپ جاتے ہیں, سنس آپ نے بھی ٹریول کیا ہوگا, میں نے ٹریول کیا جون جولائی کے ٹائم پر جب برف اتنی نہیں ہوتی ہے, تو میں نے لوگوں کو وہاں پہ کرکٹ کھیلتے ہوئے بھی دیکھا ہے. لوگوں میں شوق ہے, لیکن چونکہ گراؤنڈ نہیں ہے, جیسے ہم دیکھتے ہیں وہاں پولو گراؤنڈز ہیں تو لوگ کھیلتے ہیں, اس میں انویسٹ بھی کرتے ہیں, لیکن چونکہ گراؤنڈز نہیں ہیں تو لوگ ظاہر ہے اپنا انٹرسٹ بھی نہیں, کیونکہ کھیلنے کے لیے آپ صرف گلی میں تو نہیں کھیلیں گے, اور ہو سکتا ہے وہ پہاڑوں کی کٹی ہوئی جو سڑکیں بنی ہوئی ہیں وہاں پہ کون کرکٹ کھیلے گا, what I'm saying. تو ڈونٹ یو فیل کہ پاکستان اتنا خوبصورت ہے, گوادر از ون پلیس بٹ وی ہیو سو مینی ادر پلیسز, اور اس کو رکھنا چاہیے کہ ہمارے پاس تو سمندر بھی ہیں, پہاڑیاں بھی ہیں, راکس بھی ہیں, وی آر کمپلیٹلی رچ ود آل دا بیوٹیفل پلیسز ان پاکستان. سو ڈونٹ یو فیل کہ اور بھی جگہیں ہیں جن کو چانس ملنا چاہیے, جہاں گراؤنڈز بننے چاہیے. دیکھیں جب یہ بلوچستان کا گوادر کا یہ گراؤنڈ کی تصویر آئی تو پاکستانیز نے اور بھی تصویریں ڈالنا شروع کی, جس میں اسکردو کا ایک گراؤنڈ آیا. اور اسکردو کا بھی گراؤنڈ اسی طریقے سے ہے, لیکن وہاں پہ obviously پہاڑ کا نیچر ڈفرینٹ ہے, سیڈیمنٹری راک وہاں کے ڈفرینٹ ہے, راک فارمیشنز ہیں. تو وہاں پہ یہ ہے کہ آپ کو گرین اینڈ براؤن ماؤنٹینز دکھتے ہیں رادر دین وائٹ ماؤنٹینز. تو وہاں پہ بھی اسی طرح کا ایک گراؤنڈ ہے. اور اسی طریقے سے میں نے اور بھی جگہیں دیکھی ہیں وہاں جب ٹریول کرتے رہے, بہت فلیٹ جگہیں ہیں, تو دے کین بی ڈیولپڈ. اینڈ اگین یہ اگر پاکستان کرکٹ بورڈ اور اس پروونس کی ٹورزم ایسوسیشن ڈیولپمنٹ اتھارٹی یا پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ اتھارٹی اگر یہ سٹیپس لیں اور یہاں پہ ایسی فیسلٹیز بنا دیں جہاں پہ آپ کے چھوٹے موٹے سپورٹس بھی ہو سکیں. ابھی یہاں پہ ملنگ جبہ میں سکینگ ریزورٹ ہوا ہے, سکینگ کمپٹیشن ہوا ہے, تو کافی باہر سے بھی لوگ آئے. سو ایونچولی آپ پروفیشنلزم کی طرف جا سکتے ہیں. آپ چھوٹی موٹی ایسی بلڈنگز اس کے ارد گرد بنا دیں جہاں پہ ایک باکسنگ ٹورنامنٹ بھی ہو سکے, جہاں پہ آپ انڈور ٹورنامنٹس کرا سکیں, اور آپ وہاں پہ ریجنل ٹورنامنٹ کرائیں, ساک کے ٹورنامنٹس کرائیں.
تو یو آر ایبسولوٹلی رائٹ کہ پاکستان میں ایسی ٹورزم جگہوں پہ اگر اس طرح کی گراؤنڈز بن جائیں تو سپورٹس کے تھرو وی کین برنگ ان اے لاٹ آف ٹورسٹ. رائٹ, تو ساتھ ساتھ میچ اپڈیٹس بھی ادھر ہماری ایکسائٹمنٹ میں کہیں نہ کہیں میچ جو شروع ہونے والا ہے وہ ہم نے تھوڑا سا اگنور کر دیا تھا. ویل میچ کچھ ہی دیر میں شروع ہونے والا ہے. گوادر ڈالفنز اور شوبز شارکس کے درمیان میچ کا سٹارٹ ہونا ہے. جا رہے ہیں وسیم خان اور پاکستانی ایکٹر سلیم شیخ اوپن کریں گے فار دی شوبز شارکس اینڈ گوادر ڈالفنز پہلے بولنگ کر رہے ہیں. ٹاس جیتے تھے آج زلفی بخاری فیصل, اور ٹاس جیتنے کے بعد زلفی بخاری نے پہلے فیلڈنگ کرنے کا فیصلہ کیا. آپ کو کیا لگتا ہے کیسا فیصلہ رہا ہے؟ آپ کو خوش آمدید. سب سے پہلے تو السلام علیکم اینڈ تھینک یو ٹو آل آف یو جتنے بھی لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں. سیریسلی یہ ایک امیج شیئر کیا تھا فخر نے, اور اسی وقت ہم سب کے دل میں یہ آیا کہ یار یہاں کھیلنا چاہیے, اور ود ان اے منتھ ہم سب یہاں پہ موجود ہیں. سب سے بڑی تو یہ ایکسائٹمنٹ ہے. ایک دوسری ایکسائٹمنٹ یہ ہے کہ اس گراؤنڈ کی ایک آفیشیل اوپننگ جو ہے وہ پاکستان کے جو ایکٹرز ہیں, جو اسٹارز ہیں, وہ کر رہے ہیں. ایکسپیکٹیشنز میچ کی ابھی تک کچھ کہا نہیں جا سکتا بیکاز دونوں ٹیمز بڑی بیلنس ہیں, اور زلفی کا فیصلہ مجھے لگ رہا ہے کہ بہت صحیح ہے بیکاز ابھی تک شبنم جو ہے وہ موجود ہے گراؤنڈ میں. آج تھوڑی گلی ہے, سو تھوڑا پرابلم ہوگا بیٹسمین کو تھوڑی دیر کے بعد. ان لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے گی بیکاز جتنی تیز دھوپ ہے یہاں پہ, اس کے بعد گراؤنڈ بھی ڈرائی ہوگا اور پچ بھی. سو دیکھتے ہیں فخر کے کیا ہوتا ہے. میرے خیال سے فیلڈ کھڑی ہو چکی ہے, بالرز آ چکے ہیں, فیس کر رہے ہیں وسیم اور سلیم شیخ ساتھ میں موجود ہیں. عمر ہیں بالر, اور گوادر ڈالفن سے اب بڑا زبردست میچ جس کا انتظار آپ کو بھی تھا, ہمیں بھی تھا, پورے پاکستان کو, پوری دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی موجود ہیں ان سب کو گوادر دیکھنا چاہتے تھے, گوادر کا ایک کرکٹ گراؤنڈ دیکھنا چاہتے تھے. ہم سب یہاں پہ موجود ہیں, اور عمر جو بالنگ کرنے آ رہے ہیں وہ انڈر 19 کھیل چکے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ یہ مقابلہ کہاں تک جاتا ہے. یہ خوبصورت مناظر اس وقت آپ کی اسکرین پہ موجود, یہ دیکھیں آپ اور اس کے ساتھ انجوائے کریں آج پورا دن. اور فخر یہ بڑی تمہاری کوشش کامیاب ہوئی, اور اتنے سارے لوگ یہاں پہ موجود ہیں ایک چھوٹی سی کوشش سے. اور میں سب کے حوالے سے ایک بات تمہیں بتانا چاہتا ہوں, جس کو ہم نے کال کیا, جس کو ہم نے میسج کیا, اپنی شوٹس کینسل کروائی ہیں, سب کچھ کیا ہے. اور پہلی بال لیکن وائڈ تھا, اور یہ 4 ہوگا. بڑی خوبصورت رننگ, لیکن اٹس اے 4. خیال سے 5 کا 4 ہے. یہ امپائر نے ابھی تک اشارہ نہیں کیا ہے. یہاں سے سلپ ہوگا شروع میں, ویسے 2 بال ہونی ہے ایسے. اچھا سٹارٹ پاکستان شوبز کے لیے. چوکا نہیں دیا ہے امپائر نے ابھی تک. چوکا ہے, چوکا ہے بالکل. تھوڑی تاخیر سے, سرکاری طریقے سے تو تاخیر ہوتی ہے ہر چیز میں, اس طرح کا اشارہ تھا امپائر کی طرف سے. دوستو یاد رہے کہ یہ گوادر سے پہلی دفعہ تاریخی مناظر آپ دیکھ رہے ہیں گوادر کرکٹ اسٹیڈیم سے. اب سے کچھ ہفتے پہلے ایک دفعہ پھر عمر آ رہے ہیں گیند کرنے کو. وسیم خان پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو سی ای او ہیں وہ اس کا سامنا کریں گے, اور اوور پیچ بال, اور ایک بار پھر بائے کے رن ملیں گے. 1 رن کے لیے کراس کیا. وکٹ کیپر جو ہیں وہ رضوان صاحب ہیں. اوکے, تو پہلی ہی گیند پر چوکا مل گیا ہے شوبز کی ٹیم کو, جنہوں نے اب بیٹنگ کا آغاز کر دیا ہے. اور وسیم اس وقت کریز پر موجود ہیں, اور ان کے ساتھ ہے سلیم شیخ جو کہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس وقت سٹارز کی ٹیم کو. بڑا اچھا سا سٹارٹ مل گیا ہے. obviously everybody is playing very lightly and already زلفی بخاری تو یہ کہہ ہی چکے ہیں کہ میں نے تو پہلے سے سارے معاملات طے کر وہ آج کل سینٹ کے الیکشن چل رہے ہیں نا, تو وہ دماغ میں فکسنگ کی چل رہی ہے میرے. They have spoke a lot about fixing, so maybe he somewhere has that. But even if it was just like a match and I would have been a captain, I would have never ever said it, never would have taken a chance. I don't want the word of fix on my show. اور میں ایک اور چیز کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ساری دنیا یہ دیکھ رہی ہے. اب وہ کہیں گے دیکھیں ان کے پولیٹیشنز بھی یہی کہتے ہیں کہ میچ فکس ہے, ویسے ہی پاکستان بدنام ہے فکس میں. لیکن چلیں کہہ گئے, لیٹس انجوائے what he said. Let's just enjoy and not discuss what he said. مجھے لگ رہا ہے کہ علی زیدی تو وکٹ کیپنگ نہیں کر رہا ہے, کیونکہ دونوں بالیں اس کے چھوٹ گئی ہیں بیچ میں سے.
उससे पकड़ी नहीं जा रही थी, तो मेरे ख्याल में बॉल पहुंच नहीं रही है, विकेट कीपर को जरा सा आगे की तरफ आके खड़े होना चाहिए, वो पहली दूसरी टिप पे जा रही है। मुझे तो बिल्कुल बॉल बाउंस भी करती हुई नजर नहीं आ रही, इट्स लाइक असल मतलब में अभी flat कह रहे थे, but आई नो, देखें इन्होंने पिच जो है ना, अब ये नहीं पता कि किसी प्रोफेशनल्स ने ये पिच बनाई है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि स्क्वायर बन गया है। अब स्क्वायर जब बन गया है तो अब इसमें बहुत चीजें जो हैं वो इम्प्रूव की जाएंगी, लेकिन फॉर द मोमेंट इट्स गोइंग टू बी फन वॉचिंग देम। आई जस्ट होप कि ज्यादा लाइटली ना ले लें, जरा सा एक हाँ। यू नो एक जज्बा होना चाहिए जीतने का, रादर देन जस्ट एंटरटेनमेंट। एग्जीबिशन मैच में भी एक एक्साइटमेंट तो होना चाहिए। And it's not just one match, it's a cup. So if you know what I Yeah, mean, तो yeah. मतलब ये तो इफ्तिताही मैच इस वक्त जारी है, and then there is going to be more effort when there are more players to come in and join in the match. तो obviously ये भी बहुत ज़्यादा important है, but regardless of this, मुझे ऐसा लगता है कि you know इस का initiative तो ले लिया है इस ground का, but जब आप wider view में इसको देखते हैं तो आसपास भी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर development हो सकती है। हम देख रहे हैं कि रोड एक तरफ रोड साइड नजर आ रही है, हिल के पीछे हम देख रहे हैं कि समंदर है, अभी एक तरफ बिल्कुल मट्टी ही मट्टी हर जगह पर आपको नजर आ रही होगी। सो अगर इसको यूं ही छोड़ दिया गया तो इट वोंट बी गुड, मतलब वो फिर रस्टी सा हो जाएगा सब कुछ। डोंट यू फील कि इस कप को शुरू करने के बाद अब ज्यादा चैलेंजेस देखिए मैं आपको बताऊं सादिया, मुझे ये 1981 का शारजा याद आ रहा है। 1981 में शारजा वो जस्ट लाइक दिस डेजर्ट था, ठीक है वहां इस तरह की पहाड़ी वाड़ी नहीं थी, लेकिन वो जस्ट अ डेजर्ट, और वो उन्होंने बीच में एक ग्राउंड बना लिया था। अगर आप 1981 की तस्वीरें अभी गूगल में मिल जाएंगी, शारजा 1981 अगर आप गूगल में टाइप करें हमारे नाजरीन और देखें और उसका कोई एरियल व्यू देखें तो इसी तरह था, बस एक बीच में ग्रीन पैच था, चारों तरफ डेजर्ट था और इसी तरह गाड़ियां एक साइड पे खड़ी होती थी। उसके बाद बाय द late 80s and early 90s it became a proper stadium, और उन्होंने उसके गिरदोनवा में एक गोल्फ कोर्स भी बनाया, एक फुटबॉल फील्ड भी बनाई, फिर वो डेवलपमेंट हुआ शहर में। तो जैसे ग्वादर एज अ सिटी डेवलप होगा और वहां पे फेंसेस लगना शुरू होंगे, फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट बढ़ेगी, फिर वो ग्रीनरी चारों तरफ करेंगे। सीपेक के प्रोजेक्ट में खूबसूरती का एलिमेंट भी शामिल है, उसके भी बजट्स हैं। तो ये जब होगा और आप देखिएगा छोटे छोटे स्टैंड बनेंगे, आयो बड़े स्टैंड ना बना दे, इट विल लुक अ प्रॉपर स्टेडियम। जब आप इसका एरियल शॉट लेंगे तो इतराफ में ग्राउंड के आपको बहुत अच्छी चीजें मिलेंगी विच विल बी प्लीजिंग टू द आईज। Right, but eventually you'll have to keep your eye on this because सबसे ज्यादा fear यही होता है पाकिस्तान के अंदर की चीजों का, वही that you're saying that idea comes, initiative is taken, but then you know somewhere in between असल में वो बन सादिया जाता है, खत्म हो जाता है। क्योंकि ये सीपेक प्रोजेक्ट के अंदर है, एवरीथिंग इन ग्वादर इज सीपेक, तो चाइनीज इसमें बहुत इन्वॉल्व है एंड आई एम प्रीटी श्योर कि ये लोग जब इन्वॉल्व होंगे तो ये बहुत अच्छी करेंगे। एंड आई एम श्योर पाकिस्तान में बहुत अच्छे आर्किटेक्ट्स हैं, वी शुड नॉट निग्लेक्ट देम, इट्स जस्ट कि अपॉर्चुनिटीज नहीं दी जाती हैं। पाकिस्तान में बहुत अच्छे आर्किटेक्ट्स हैं, बहुत अच्छे प्लानर्स हैं, लैंडस्केप प्लानर्स हैं, एक से एक यहाँ पे खूबसूरती बन सकती है अगर आप उनको इन्वॉल्व करें along with any expertise that you want from abroad, from the Chinese or elsewhere। तो मैं यकीन आपको दिला सकता हूं कि पाकिस्तानी किसी से कम नहीं है when it comes to aesthetics, designing, urban planning, और सिर्फ मौका देने की बात है। अच्छा, जुल्फी बुखारी has put on a little bit of weight, आप तो उसे recognize ही नहीं कर सके थे उन्हें। मैं तो नहीं recognize कर सका। अब अली जैदी भी हैं, फवाद चौधरी भी हैं, all of them has really you know put on some weight lately। Do you think will they be able to burn some calories in this entertainment match today? Because apparently आगे सेनेट की जंग भी है, तो it is much needed for them right now। हाँ, you have to be very fit for the Senate elections because बहुत मारामारी भी होने वाली है। लेकिन मैं सिर्फ ये चाहूंगा कि आई एम ग्लैड एक तरह से जुल्फी बुखारी एंड वसीम गो बैक एज फ्रेंड्स, दोनों इंग्लैंड में रहते हैं और वहां पे भी इनकी दोस्ती थी। और एक तो ये भी बात हुई थी कि शायद जुल्फी बुखारी ने रेकमेंड किया था वसीम खान को एज पीसीबी सीईओ, आई डोंट नो अबाउट दैट, सिर्फ सुनी मैंने बात, कहां तक वो उसमें सदाकत है आई डोंट नो। लेकिन बात ये है कि इट्स अच्छी एक इनिशिएटिव लिया है, लेकिन हाँ फिटनेस लेवल बहुत होना चाहिए और जरा सा इसको, जैसे जुल्फी बुखारी है, अली जैदी है और फवाश है, अब मुझे ये देखना होगा कि किस हद तक ये लोग फील्ड में भाग सकेंगे, कहीं ऐसा ना लगे कि शुगल हो रहा है या कुछ हो रहा है। लेकिन ऑडियंस से मैं जरूर कहूंगा कि देखें इसको प्लीज, कोई बड़ी सीरियस निगाह से ना देखें जो प्रोफेशनल क्रिकेट होती है, enjoy the scenery and be thankful
to these two teams that they made all the effort to go there and play this match, and ग्वादर को इतनी हाईलाइट दी, इतनी इम्पोर्टेंस दी और एंटरटेनमेंट भी दिया है. Look at the grass, it's so beautiful. आपको ऐसी ग्रास पाकिस्तान के बाकी ग्राउंड्स में नहीं नजर आएगी. बिल्कुल, बहुत अच्छी ग्रास. जब भी मैं आपसे कह रहा हूँ ये पूरा शारजा मुझे नजर आ रहा है. और बात अच्छी है कि इसमें देखें बाकायदा आपको लाइंड ग्रास दिख रही है जिसमें बड़ी मेहनत रिक्वायर्ड होती है. इट्स नॉट जैट. और रात को मैं रिजवान का वो व्लॉग सुन रहा था, तो वो ये कह रहा था कि दिस इज नॉट एस्ट्रोटर्फ, दिस इज एक्चुअल ग्रास दैट दे हैव ग्रोन देयर. तो ये बहुत अच्छी बात है और ग्राउंड्समैन को बहुत क्रेडिट जाना चाहिए कि ग्वादर इज अ वेरी डस्टी प्लेस. यस, एंड ऑब्वियसली हमें ये पता होना चाहिए कि ग्वादर के पास समंदर है और जो जमीन के अंदर भी पानी है वो समंदरी पानी है, सॉल्टी है. ऐसे के अंदर ग्रास को ग्रो करना, व्हाट आई हैव रेड अबाउट दिस स्टेडियम, उसमें यही बताया गया है कि ये अमेरिका की ग्रास है जो कि ऑब्वियसली आजकल पाकिस्तान में इस्तेमाल भी हो रही है, उसका इस्तेमाल यहाँ पर भी किया गया है. अच्छा, शारजा से छोटा ग्राउंड लग रहा है मुझे ये. एम आई राइट अबाउट इट सोहेब? बिकॉज मुझे बाउंड्री इतना बहुत ज्यादा नहीं, बहुत करीब लग रहा है सब कुछ. बिकॉज फिजिकली देखेंगे तो आइडिया होगा, बिकॉज शारजा तो मैंने फिजिकली देखा है, यूज्ड टू गो देयर अ लॉट जब वहां क्रिकेट होती थी 80s में. लेकिन इट सीम्स आइदर द सेम साइज और प्रोबेबली स्लाइटली छोटा हो सकता है. लेकिन because what I can say is कि बाउंड्रीज बहुत जल्दी आ जाती हैं. जस्ट they don't have to run around. भाग नहीं सक रहे हैं तो बॉल जो है ना वो जल्दी पहुंच जाती है, तो इसलिए आपको शायद लग रहा हो. अदरवाइज कोई, अब देखें ना जैसे इन्होंने दीवार बनाई हुई है, आई वुड नॉट पेंट इट दिस कलर पिंकिश व्हाटएवर. आई वुड पेंट इट अ बिट वाइट, ताकि जितना ये नेचुरल ब्लेंड हो ना उतना अच्छा है. बल्कि यहाँ कंक्रीट दीवार होना ही नहीं चाहिए, यहाँ पे फेंसेस होने चाहिए. फेंसेस ऐसी चीज है कि आप उसके सी थ्रू भी कर सकते हैं. लेट दैट बी अ नेचुरल प्रोजेक्शन ऑफ द बैकग्राउंड. Right, but right now there is not much to show from that side. वॉल के पीछे अगर हम देखते हैं एरियल व्यू में, I could see was कि उसके पीछे भी मट्टी ही मट्टी है और कुछ भी ग्रो नहीं हुआ है. तो probably it is just a very beginning और आहिस्ता चीजें होगा. जब आप बाहर में वहां पे कुछ ग्रो करेंगी, फिर दीवार टूटेगी, फिर वो फेंसेस बनेंगे. This usually happens. So this is what we have seen, that हमारे यहाँ प्लानिंग का बहुत ज्यादा फुकदान है. Not just here, everywhere हम देखते हैं पहले एक चीज क्रिएट की जाती है, फिर उसे डिमोलिश किया जाता है, फिर उसे नए सिरे से बनाया जाता है. And then there is whole lot of money that we waste and then we put in. And Absolutely, यही अफसोस होता है कि लॉन्ग टर्म व्यू नहीं है हमारा एट द टाइम ऑफ इंक्यूबेशन जिसको कहते हैं. बट स्टिल मुझे जो एक अच्छी बात लग रही है कि देखिए इन्होंने खाली एक पिच नहीं बना दी. मुझे याद है शारजा में इन्होंने 1 या 2 पिचेस बनाई थी. इन्होंने माशाल्लाह से 3 पिचेस तैयार की हुई हैं स्क्वायर में. और इवेंचुअली जिसको कहते हैं कि वंस जरा सा यहाँ प्रॉपर ग्राउंड्समैन पोस्ट हो जाए, अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इसको टेक चार्ज ले ले, जैसे उसने फैसलाबाद स्टेडियम का किया, अब नियाज स्टेडियम का भी सुना है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इज टेकिंग इन चार्ज. और कराची में मुझे याद है अबाउट 15 years बैक तौकीर जिया साहब जब पीसीबी चेयरमैन थे तो उन्होंने 5-6 ग्राउंड्स बनाए थे और नाजमाबाद गुलबर्ग में बने कराची में, और बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने उनको डेवलप किया था. पिचेस अच्छी बनी और यहाँ पे अच्छे मैचेस होने लगे नेशनल स्टेडियम के अलावा भी. राइट, बट आपने देखा है क्लोजली इस पिच को, पता नहीं आपको कितना दिख सका है वो. आई कैन सी देयर इज नो ग्रास, देयर इज नो क्रैक. इज इट बिकॉज अभी यहाँ पे मैचेस नहीं हुए हैं? एब्सोल्युटली, देखिए नहीं है, साफ सुथरी है. मैं आपसे ये कह रहा हूँ, द वर्ड दे यूज कंचा. अभी प्रोबेबली इन्होंने प्रोफेशनल वो जो है ना प्रोफेशनल ग्राउंड्समैन या पिच क्यूरेटर्स हुए हैं वो अभी हायर नहीं किए होंगे, किसी ने बना दिए. इवेंचुअली तो इसको द पिच विल हैव टू बी डग अप, उसकी बाकायदा सॉइल होगा. मैं कहूंगा जैसे राशिद लतीफ जैसे क्रिकेटर हैं, इन जैसे लोगों का आप इन्वॉल्व करें. उसने जब अपनी राशिद लतीफ ने क्रिकेट एकेडमी बनाई, उसने 16 पिचेस बनाई अपने वहां पे नेट प्रैक्टिस अलॉन्ग विद द ग्राउंड. और वहां पे इंडियन टीम जब 2004 में आई थी तो लक्ष्मण उन पिचेस के ऊपर प्रैक्टिस करने जाता था, बिकॉज वो कहता था वहां नेशनल स्टेडियम से बेहतर वो पिचेस है प्रैक्टिस करने के लिए. तो अगर आप ऐसे लोगों को इन्वॉल्व करें जिन्होंने रेत से पूरा ग्राउंड बनाया, फिर 16 पिचेस बनाई, एंड वी शुड हायर देम एज कंसल्टेंट्स. और राशिद लतीफ तो आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ भी ऑफ एंड ऑन कोचिंग करता रहता है. एंड इसी तरह और भी होंगे आपके पास, और भी अच्छे ग्राउंड्समैन हैं पाकिस्तान में, उनको प्रोफेशनली लगाएं
اور اس پچ کو ایک دفعہ بنائیں اور اچھی بلکہ پورے اسکوائر کو. آئی فیل اس کے جو پچ کا سرفیس ہے اٹس ویری ہارڈ, مطلب اس میں بالکل بھی باؤنس موجود نہیں ہے. سو بال جب آ کے لگ رہا ہے اور وہ باؤنس کرتا ہے بال, تو وہ اتنا اس کو باؤنس نہیں مل رہا ہے. کمز ان جو فلائٹ ہے بال کا وہ بالکل ڈیڈ ہو جاتا ہے. یہی میں بھی ابھی دیکھ رہا تھا, لیکن اگین میں یہ کہہ رہا ہوں نا, آئی ایم ناٹ ایکسپرٹ آن سوائل, سو آئی ڈونٹ نو انہوں نے کیا چیز ڈال کے پچ بنائی ہے. اٹس ویری مڈی. میرے کو جو فیلنگ آ رہی ہے اس کے اوپر وہ بہت مڈی فیل آ رہی ہے پچ. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے لوکل سوائل لے کے بنائی ہو. ضروری نہیں ہے کہ آپ لوکل سوائل ہی لیں, آپ امپورٹ کر سکتے ہیں سرٹن سارٹ آف را مٹیریل, بٹ آپ نے صرف اس کا بیڈ, جو پچ کا بیڈ ہوتا ہے وہ دیکھنا ہوتا ہے, کیونکہ اس سے آپ زیادہ کانٹراسٹ نہیں کر سکتے. جیسے آپ نے دیکھا ہے کچھ شہر ایسے ہیں, کچھ گراؤنڈز ایسے ہیں جہاں پہ پچ کا نیچر چینج نہیں ہو سکتا بیکاز آف دا لوکل سوائل. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں سہیب الوی, سینئر کرکٹ اینالسٹ, اور ہم بات کر رہے ہیں جو میچ کھیلا جا رہا ہے گوادر اسٹیڈیم میں. اس وقت میچ کھیلا جا رہا ہے ڈالفنز اور شارکس کے درمیان. اب دیکھنا یہ ہے کہ آج پولیٹیشنز کی ٹیم جیتتی ہے یا پھر شوبز کی ٹیم جو ہے آج اب حاوی رہتی ہے ڈالفنز کی ٹیم کے اوپر. میچ کا آغاز ہو گیا ہے, ابھی تک کوئی وکٹ نہیں گری ہے, اور آغاز جو ہوا ہے اس میں وسیم خان اور سلیم شیخ بیٹنگ کر رہے ہیں اس وقت شوبز کی ٹیم سے. تو میچ کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. یہاں وقت ہو گیا ایک بریک کا, بریک کے بعد حاضر ہوں گے تو مزید خبریں بھی شامل کریں گے اور میچ اپڈیٹس بھی آپ کے ساتھ